परवीन शाकिर। चिराग मांगते रहने का कुछ सबब भी नहीं, अंधेरा कैसे बताएं कि अब तो शब भी नहीं। जो मेरे शेर में मुझसे ज्यादा बोलता है, मैं उसकी बज़्म में एक हर्फे ज़ेरे लब भी नहीं। कमाल शख्स था जिसने मुझे तबाह किया, कमाल शख्स था जिसने मुझे तबाह किया। खिलाफ उसके ये दिल हो सका है अब भी नहीं। ये दुख नहीं कि अंधेरों से सुलह की हमने, मलाल ये है कि अब सुबह की तलब भी नहीं। परवीन शाकिर उर्दू शायरी, ख़ासतौर पे गज़ल की शायरी में बहुत अहम नाम है। उनके यहाँ उनकी शायरी में एक औरत की मासूम और सच्ची मोहब्बत की दास्तान है, जो उसने खूब ईमानदारी से रकम की। हमारे यहाँ बेशतर शायरा हैं, शायरात हैं जिन्होंने भी बहुत खूबसूरत शायरी की। उन्होंने प्रोग्रेसिव शायरी की। उन्होंने मर्द को कभी कभी जालिम भी कहा और कहा कि मर्द की इजारादारी है, जो कि सही भी है। और उन्होंने कहा कि औरत भी बराबर है मर्द के, और बिल्कुल सही बात है। और कहीं कहीं मैं तो ऐड करूँगा कि औरत मर्द से बेहतर भी है और बरतर भी है कुछ हवालों में। लेकिन परवीन के यहाँ मर्द जालिम नहीं है, मर्द आशिक माशूक है, मर्द महबूब है। और महबूब हमेशा बरतर होता है, वही ठीक होता है। जैसे लिखा होता है ना, कस्टमर इज ऑलवेज राइट, इस तरह इश्क में होता है, बिलवड इज ऑलवेज राइट। इसलिए परवीन की शायरी में वो झगड़ा है ही नहीं, मर्द बरतर है या औरत बरतर है। उसमें ये है कि एक आशिक है, वो कह रही हैं कि मर्द जो महबूब है वो बरतर है। जो भी महबूब होता है वो बरतर होता है। उसमें जेंडर का कहीं काम नहीं है, जिन्स कहीं नहीं है। जो भी मर्द हो, ख्वाह वो औरत हो या मर्द हो, वो बरतर होता है। उसने वो झगड़े नहीं किए। अब देखें, मुझे हर कैफियत में क्यों ना समझे, वो मेरे सब हवाले जानता है। जो इस तरह का आपका साथी होता है, वो आपके सब हवाले जानता है। मैं उसकी दस्तरस में हूँ मगर वो मुझे मेरी रजा से मांगता है। ये सारी खूबियाँ वो गिनवा रही हैं अपने उस महबूब की। अग से खुशबू हूँ बिखरने से ना रोके कोई, और बिखर जाऊं तो मुझको न समेटे कोई। कांप उठती हूँ मैं ये सोच के तन्हाई में, मेरे चेहरे पे तेरा नाम ना पढ़ ले कोई। अब ऐसा ही होता है, जब औरतें मोहब्बत करती हैं, लड़कियां नई नई मोहब्बत करती हैं, तो उनके चेहरे पे उनके महबूब का नाम लिखा होता है, जो हर कोई पढ़ लेता है। और वो कितना भी छुपाए वो नहीं छुप सकता, क्योंकि वो इश्क से लिखा हुआ लफ्ज होता है, वो नहीं छुप सकता कितना भी छुपाए आप। जिस तरह ख्वाब हुए, जिस तरह ख्वाब मेरे हो गए रेजा रेजा, इस तरह से न कभी टूट के बिखरे कोई। मैं तो उस दिन से हरासा हूँ कि जब हुक्म मिले, खुश्क फूलों को किताबों में ना रखे कोई। अब तो इस राह से वो शख्स गुजरता ही नहीं। अब किस उम्मीद से दरवाजे से झांके कोई, कोई आहट, कोई आवाज, कोई चाप नहीं। दिल की गलियां बड़ी सुनसान हैं, आए कोई। अच्छा, ये गजल आप अगर इसके, परवीन की गजल है, दरवाजा जो खोला तो नजर आए खड़े हो, हैरत है मुझे आज किधर भूल पड़े हो। अब इस गज़ल में अशार तो खूबसूरत हैं ही, लेकिन अगर आप शायर हैं और इसका वज़न, इसका काफिया और रदीफ का इस्तेमाल जानते हों कि किस तरह किया है, दिस इज़ एडिशनल ब्यूटी ऑफ परवीन्स पोइट्री। उसका जो फ़नी एक पहलू है वो भी बड़ा खूबसूरत है। इस गज़ल में वो है, दरवाज़ा जो खोला तो नज़र आए खड़े हो, हैरत है मुझे आज किधर भूल पड़े हो।
بھولا نہیں دل ہجر کے لمحات کڑے وہ، راتیں تو بڑی تھیں مگر دن بھی بڑے وہ، کیوں جان پہ بنائی ہے بگڑا ہے اگر وہ، اس کی تو یہ عادت کہ ہواؤں سے لڑے وہ۔ اب وہ شخص جو ہواؤں سے بھی لڑتا ہے وہ اگر بگڑا ہے تو کیوں جان پہ بنائی ہے، اس کی تو یہ عادت ہے، وہ تو ہواؤں سے بھی لڑتا ہے۔ الفاظ تھے اس کے کہ بہاروں کے پیامات، خوشبو سی برسنے لگی یوں پھول جھڑے وہ، ہر شخص مجھے تجھ سے جدا کرنے کا خواہاں، سن پائے اگر ایک تو 10 جا کے جڑے وہ، بچے کی طرح چاند کو چھونے کی تمنا، دل کو کوئی شے دے دے تو کیا کیا نہ اڑے وہ، طوفان ہے تو کیا غم مجھے آواز تو دیجیے، کیا بھول گئے آپ میرے کچے گھڑے وہ۔ تو اس طرح کی خوبصورت شاعری پروین کے ہاں بہت ساری ہے، جس میں ایک عورت کیا بس محبت ہی کہیں، ایک محبت کی داستان ہے، چاہے وہ مرد کی ہو یا عورت کی ہو۔ ہاں انہوں نے ایک عورت والی آواز میں بات کی ہے جو کہ مزید خوبصورت ہے۔ بجا کے آنکھوں میں نیندوں کے سلسلے بھی نہیں، شکست خواب کے اب مجھ میں حوصلے بھی نہیں، نہیں یہ خبر دشمنوں نے دی ہوگی، وہ آئے آگے چلے بھی گئے ملے بھی نہیں، ابھی سے میرے رفو گر کے ہاتھ تھکنے لگے، ابھی تو چاک میرے زخم کے سلے بھی نہیں۔ میں سچ کہوں گی مگر پھر بھی ہار جاؤں گی، وہ جھوٹ بولے گا اور لاجواب کر دے گا، یہی ہوتا ہے۔ عاشق سچ بولتا ہے لیکن پھر بھی محبوب کے ہاتھوں، اس کے جھوٹ کے ہاتھوں ہار جاتا ہے، کیونکہ وہ اس کا جھوٹ ہی اتنا لاجواب کر دینے والا ہوتا ہے کہ اس کے آگے عاشق کی کچھ نہیں چلتی۔ یا کمال ضبط کو خود بھی تو آزماؤں گی، میں اپنے ہاتھ سے اس کی دلہن سجاؤں گی، سپرد کر کے اسے چاندنی کے ہاتھوں میں اپنے گھر کے اندھیروں کو لوٹ جاؤں گی، بدن کے کرب کو وہ بھی سمجھ نہ پائے گا، میں دل میں روؤں گی آنکھوں میں مسکراؤں گی۔ اب یہ کیفیات جو ہیں یہ ایک سچی کیفیات ہے جو پروین نے بڑی ایمانداری کے ساتھ رقم کی ہے، ایک محبت کی سچی داستان انہوں نے اس خوشبو میں رقم کی ہے، اور اسی لیے ہی خوشبو ان کا مجموعہ یہ محبت کے روایتی تحفوں میں ایک اضافہ بن کے سامنے آیا ہے۔ پورا دکھ اور آدھا چاند، ہجر کی شب اور ایسا چاند، یادوں کی آباد گلی میں گھوم رہا ہے تنہا چاند، اتنے گھنے بادل کے پیچھے کتنا تنہا ہوگا چاند، جب پانی میں چہرہ دیکھا تو نے کس کو سوچا چاند، برگد کی ایک شاخ ہٹا کر تو نے کس کو جھانکا، جانے کس کو جھانکا چاند، رات کے شانے پہ سر رکھے دیکھ رہا ہے سپنا چاند، سوکھے پتوں کے جھرمٹ میں شبنم تھی یا ننھا چاند، ہاتھ ہلا کر رخصت ہوگا اس کی صورت ہجر کا چاند، صحرا صحرا بھٹک رہا ہے اپنے عشق میں سچا چاند، رات کے شاید 1 بجے ہیں سوتا ہوگا میرا چاند۔ پروین شاکر ہمیشہ یاد رہنے والی آواز، کیونکہ ان کے شاعری میں محبت کی سچی داستان ہے جو ہمیشہ محبت کرنے والے دلوں کو سرگاتی رہے۔